बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं बिल्कुल एग्जैजरेट किए बगैर आपसे कह रहा हूँ कि बिलावल जरदारी के दौरा अमेरिका का नताइज सामने आना शुरू हो गए हैं। जो टारगेट इन लोगों को दिया गया वो ये है कि इमरान खान को अगर 2023 में अवामी हमायत से एक 2/3 अक्सरियत वाली गवर्नमेंट बनाने से रोकना है तो मीशत को तबाह करना पड़ेगा। जो कामयाबियां मीशत के हवाले से इस हुकूमत को मिल गई हैं उसके नताइज अब अवाम को मिलना शुरू हो रहे हैं। अवाम को जब इसका फल मिलेगा तो आप लोगों का खेल खत्म हो जाएगा। इसको रोकना है तो मीशत को तबाह करना पड़ेगा, ग्रोथ को रोकना पड़ेगा। पाकिस्तान की ग्रोथ अगर वाकई 5 से 6% चली जाती है 2023 तक तो इमरान खान को दोबारा इक़्तिदार में आने से आप लोग नहीं रोक सकते। और इस सिलसिले में पीपल्स पार्टी की हुकूमत ने सिंध की अवाम पे मजालिम ढाने का सिलसिला शुरू कर दिया है। कराची में उन्होंने तबाही मचा दी है। जो सो कॉल्ड मुकम्मल लॉकडाउन की बातें करते हैं और जिस तरह की उन्होंने अब तक के शेनानिगन्स किए हैं उसकी वजह से एक तबाही का समा है। सनतों को बंद किया जा रहा है, कारोबारी एक्टिविटी को बंद किया जा रहा है, ट्रांसपोर्ट को बंद किया जा रहा है। और अगर आप वैक्सीनेशन सेंटर पे देखें तो ऐसा रश है कि सारा कोरोना एक्चुअली आपको वैक्सीनेशन सेंटर्स में मिल रहा है। और वहां से ये इल्ज़ाम लगाते हैं कि वफाकी हुकूमत इनकी मदद नहीं कर रही, जबकि सबसे ज़्यादा वैक्सीनेशन इनको दी गई है। जबकि 18वीं तरमीम के बाद वैक्सीन खरीदना इनका अपना काम था, अपने बजट से इन्हें खरीदनी चाहिए थी, सारी इनको वफाक दे रहा है। वफाक अब तक जितनी पॉलिसीज बना चुका है एनसीओसी के तहत दुनिया की कामयाब तरीन पॉलिसीज हैं, ये उनको फॉलो नहीं कर रहे। जो फैसले एनसीओसी की मीटिंग्स में होते हैं ये उनको फॉलो नहीं कर रहे और ये अपने फैसले कर रहे हैं। ये ब्लैकमेल कर रहे हैं वफाक को कि इनको बाहर से डॉलरों पे कर्जे लेने दिए जाएं जिसके जरिए ये सो कॉल्ड वैक्सीन मंगवाएं। ये कर क्या रहे हैं? इन्हें वफाक वैक्सीन दे रहा है, ये वैक्सीन प्राइवेटली बिकवा रहे हैं और वहां से खांचे मार रहे हैं। इन्होंने टेस्ट के हवाले से भी यही किया था। जो हुकूमत ने फ्री टेस्ट करने थे इन्होंने वो भी प्राइवेट बेचे और वहां से टेस्ट करवा के इन्होंने करोड़ों रुपया कमाया। ये दिहाड़ियां लगा रहे हैं इंसानों की सफरिंग के ऊपर भी। लेकिन अब बात दिहाड़ियों से आगे निकल चुकी है। पाकिस्तान की मैशत को, जीडीपी ग्रोथ को रोकना है। इमरान खान की हुकूमत को नाकाम करना जरूरी है, वरना इनके सर्वाइवल का मसला पैदा हो चुका है। कहा जा रहा है कि जानबूझ के वफाक सिंध में मसाइल पैदा कर रहा है और मिसाल ये दी जा रही है कि वो मसाइल पैदा होने जा रहे हैं कराची में, खास तौर पे जैसे इंडिया में हुए थे। ये सोचे समझे बगैर कि पूरी दुनिया में 3 जो ममालिक हैं जिन्होंने बेहतरीन कोरोना के ऊपर पॉलिसी अपनाई है उसमें पाकिस्तान है। क्या आपको पता है हमारी वैक्सीनेशन की रफ्तार कितनी तेज हो गई है? हम अब 8 से 9 लाख लोगों को रोजाना वैक्सीन लगा रहे हैं। चलें 15 दिन कर लें कि 15 दिन में 1 करोड़ लोगों को तकरीबन वैक्सीन लग जाएगी। ये एक जबरदस्त स्पीड है जिससे हम जा रहे हैं वैक्सीनेशन की तरफ। 30 लाख अभी हमें अमेरिका ने मॉडर्ना वैक्सीन दे दी जो हमने सोचा वो नहीं था। हमने जो करनी है वो कि इस साल के अंदर हमने 10 करोड़ लोगों को वैक्सीन लगानी है। आपको पता है पाकिस्तान में रिलक्टेंसी है, लोग नहीं लगवाना चाह रहे। कोई कहता है जी पता नहीं दिमाग खराब हो जाएगा, कोई कहता है जी 2 साल में मर जाएंगे, कोई क्या कह रहा है, कोई क्या। पहले ही बड़ी मुश्किल हुई हुई है। वैक्सीन लगवाने के हवाले से बड़े लोगों के जहनों में सवालात हैं। इसके बावजूद वैक्सीनेशन की रफ्तार बड़ी तेज है और वहां पे ऐसी बातें करना, मीशत को रोकने की बातें करना, ये पाकिस्तान दुश्मनी है और ये टारगेट इनको अमेरिका से मिला है। मैं आपको बता रहा हूं, ये जो अभी दौरे करके आए हैं पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में आप तब इंटरफेयर कर सकते हैं वाया एस्टेब्लिशमेंट। अमेरिका हमेशा हमारी एस्टेब्लिशमेंट के थ्रू करता था काम। अगर एस्टेब्लिशमेंट मेड इन पाकिस्तान हुकूमत ही चाहती है, एस्टेब्लिशमेंट अगर अमेरिका के मफादात का गैर जरूरी जो तहफ़्फ़ुज़ किया करती थी अब नहीं करना चाहती, तो फिर एक ही रास्ता है कि अवाम में गैर मकबूल करो इस हुकूमत को। उसके लिए आपने ग्रोथ खत्म करनी है, अवाम को गुर्बत में धकेलना है और गालियां दिलानी है। यानी फर्जंदे जरदारी की आप जरा देखें बातें कि जी ये बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में कोई मदद नहीं कर रहे। हुकूमत ने जो पैकेज दिया था, जो लोगों को इमरजेंसी कैश दिया था, आपको पता है कि किसी भी सूबे से ज्यादा सिंध में रेशो के एतबार से पैसा दिया गया था। मसला सिर्फ इनको यह है कि इनके हाथ में पैसा नहीं दिया जा रहा, इनको नहीं खांचे लगाने दिए जा रहे डायरेक्टली। इनडायरेक्टली ये फिर भी कर रहे हैं, बड़े चालाक हैं। अपना पैसा ये मिस्टर 10%, अब तो ये 100% सारा खा जाते हैं। इतने बड़े बड़े इनके मुंह और पेट हैं कि ये सारा ही खा जाते हैं। अब 10% वाली बात नहीं रही। इनको पैसा नहीं दिया गया, इनको ये तकलीफ है। ये चाहते हैं इनको पैसा दिया जाए, ये खुद वैक्सीन खरीदें। ये चाहते हैं इनको पैसा दिया जाए, ये बांटें पैसा जाके लोगों में और फिर खुद भी अपने खांचे लगाएं। तो वोट भी खरीदें पैसा बांट के, वहां भुट्टो की तस्वीरें लगाई हों, बेनज़ीर की लगाई हों और बता रहे हों कि शायद ये हमें, हमारे खानदानी, हमने जो है वो अपनी दौलत से तुम लोगों को पैसे दिए हैं। एक तो ये करना चाह रहे हैं, वो हुकूमत नहीं मान रही। वफाकी हुकूमत खुद कर रही है जो भी कर रही है रिलीफ का काम, क्योंकि इन पे एतबार नहीं किया जा सकता। इनका ट्रैक रिकॉर्ड ऐसा है कि ये अवाम तक पैसा नहीं पहुंचने देंगे।
اگر ان کا ٹریک ریکارڈ اچھا ہوتا تو تھر میں اس سال بھی سینکڑوں لوگ بھوک اور پیاس کی وجہ سے نہ مرتے. ان کا ٹریک ریکارڈ گندا ہے اور یہ اب خطرناک کھیل پاکستان کے ساتھ کھیل رہے ہیں, پاکستان کی معیشت کے ساتھ کھیل رہے ہیں. میں پہلے آپ کو یہ اسد عمر کے بیانات دکھاتا ہوں. پاکستان کی کرونا کی حکمت عملی جس سے عوام کی صحت اور روزگار دونوں کا دفاع کیا گیا, اس کو دنیا میں پذیرائی حاصل ہوئی. زمینی حقائق کا باریک بینی سے جائزہ لینے کے بعد فیصلے کیے گئے. یہ تمام فیصلے ایسے پلیٹ فارم سے لیے گئے جہاں تمام وفاقی, سول, ملٹری ادارے اور صوبے موجود ہوتے ہیں. ان فیصلوں پر عمل درآمد کے لیے NCOC کی ٹیم صوبوں کے ساتھ مل کر تفصیلی حکمت عملی بناتی ہے. اسی قومی ہم آہنگی سے مرتب حکمت عملی نے اللہ کے فضل سے کرونا کی 3 لہر کو شکست دی ہے. اگر ہر صوبہ اپنی مرضی کے فیصلے کرتا اور صرف اپنے وسائل پر انحصار کرتا تو کبھی یہ کامیابی حاصل نہ ہوتی. جو سندھ میں فیصلے کیے گئے, خاص طور پر صنعت اور ٹرانسپورٹ کی بندش کے بارے میں, ان پر نظر ثانی کی ضرورت ہے. ہم نے کل بھی اور آج بھی اپنے نقطہ نظر سے آگاہ کیا تھا, جس کی بنیاد پر جزوی تبدیلی کی گئی ہے جو خوشائند ہے, لیکن ابھی بھی مزید ترمیم کی ضرورت ہے. امید ہے کہ کل کے NCOC کے اجلاس میں سندھ حکومت ان تمام معاملات پر مزید تفصیل میں مشاورت کرے گی اور مشاورت سے ایک ایسی حکمت عملی وضع ہوگی جس میں ریاست کے سب ستون مل کر سندھ کے عوام کی صحت اور روزگار دونوں کا دفاع کریں گے. اس بات کا 1 سال کی کارکردگی کے بعد کسی کو شک نہیں ہونا چاہیے کہ NCOC ایک قومی پلیٹ فارم ہے جس کے فیصلوں میں سیاست کا کوئی عمل دخل نہیں اور تمام فیصلے صرف اور صرف قومی بہتری کو سامنے رکھ کر کیے جاتے ہیں. اب میں آپ کو ان کی لیٹسٹ بھی بتاتا ہوں بیانات کیا ہیں. یعنی آپ سوچیں ذرا, ان کی ڈھٹائی اور جاہلیت سوچیں کہ جو انڈیا میں ہوا اگر ویسے یہاں پہ ہوا کراچی میں تو اس کا ذمہ دار وزیر اعظم عمران خان ہوں گے. اب اسد عمر کہہ رہے ہیں, ذرا انہیں غصہ ہے, وہ بلاول کو بلا رہے ہیں, کہہ رہے ہیں مسٹر زرداری واٹ یو وانٹڈ, لاک ڈاؤن لاک ڈاؤن لاک ڈاؤن واز ڈن ان انڈیا اینڈ دا ورلڈ saw the devastation. Crores thrown into poverty from which they have still not recovered. Economy shrank 7%. آگے وہ کیا کہتے ہیں. Remember Mr. Zardari, last year you told me in a meeting that you believed in the imperial study which had predicted 78,000 deaths in Pakistan. ایک imperial college کی study تھی برطانیہ کے جس میں کہا گیا تھا کہ پاکستان میں 78,000 لوگ مر جائیں گے. وفاقی حکومت نے کہا تھا کہ ہمارا ڈیٹا یہ کہتا ہے کہ ایسا نہیں ہوگا. وفاقی حکومت سچی ثابت ہوئی تھی. تب یہ فرزند زرداری کہتا تھا کہ نہیں جی 78,000 لوگ مریں گے, انہوں نے غلط پالیسی اپنائی ہے. تو اس کے والے سے وہ کہتے ہیں دس از obviously a subject that you do not understand very well. Please do not politicize the COVID response. آگے وہ کیا کہتے ہیں. Strategy based on PMI کے vision of protecting both lives and livelihoods. اموات بھی بھارت میں زیادہ ہوئیں, ان کی معیشت بھی برباد ہوئی, اور پاکستان نے دونوں چیزوں میں بہتر کارکردگی دکھائی ہے اور یہ لوگ اب بھی بھارت سے موازنہ کر رہے ہیں. جبکہ PM عمران خان کی ساری پالیسیز کامیاب ہوئی ہیں. تو جب آپ کی پالیسیز ٹرائیڈ اینڈ ٹیسٹڈ ہیں, وائی ناٹ فالو NCOC. اپنی 1.5 انچ کی ایک مسجد بنانے کی کیا ضرورت ہے. میں آپ کو بتا رہا ہوں یہ امریکہ کے کہنے پر سازش کی جا رہی ہے. میں نے پچھلے سال آپ کو بتایا تھا پیپلز پارٹی کی حکومت اس سازش میں پچھلے سال سے کوشش کر رہی تھی کہ ہم پورا لاک ڈاؤن لگائیں, میجر آپ کا جو ٹیکس کلیکشن ہے وہ رک جائے, انڈسٹری بند ہو جائے کراچی کی, آپ کا کاروبار تباہ ہو جائے اور آپ کے GDP میں ایٹ لیسٹ 1 سے 2% کا فرق پڑ جائے. ابھی آپ کا GDP اگلے سال 4.5 سے 5% پریڈکٹڈ ہے کہ ہوگا. اگر یہ 1-2% فرق ڈال دیتے ہیں ایسی بار بار لاک ڈاؤن کر کے تو کارکردگی تو نل ہی ہوگی نا حکومت کی. پاکستان کو ایٹ لیسٹ 5 سے 6% سے گرو کرنا ہے, تب ہم روزگار دے سکتے ہیں نوجوانوں کو, اور یہ اس سے روکنا چاہتے ہیں. تو میں یہ چاہتا ہوں کہ وفاقی حکومت should put their foot down اور اپنے فیصلوں پہ عمل درآمد کروائے. NCOC ایک ایسا ادارہ ہے جس میں تمام صوبے ہیں, سیولین, ملٹری قیادت سب اکٹھے بیٹھے ہوئے ہیں. اگر ہائیسٹ موسٹ فورم سے اگر بات نہیں مانی جائے گی تو پھر یہ فیصلے امپلیمنٹ کروائے جائیں, اور اگر نہیں مانتے تو بے شک ایمرجنسی لگانی پڑے, کیونکہ صحت کی ایسی صورتحال ہے, اس کو جنگی معاملات میں ایمرجنسی لگا کے اس کو ڈیل کیا جائے. ان کو سبوتاج مت کرنے دیں پاکستان کی معیشت کو اور لوگوں کی زندگیوں کو, کہ صرف اپنے 10% اور 100% یہ نکلوا سکیں. ایسا اب نہیں کرنے دیا جانا چاہیے. باقی حکومت کو تھوڑی سی پسلی دکھانی چاہیے. عوام آپ کے ساتھ کھڑے ہوں گے, کراچی کے اسپیشلی لوگ آپ کے ساتھ کھڑے ہوں گے. جو انہوں نے حشر کیا ہے, وہ جو ویژولز آ رہے ہیں کووڈ ویکسینیشن سینٹر سے آ رہے ہیں, ایکسپو سینٹر سے, جو باہر سڑکوں سے آ رہے ہیں, وہ دل دہلا دینے والے ہیں. اس کے باوجود انہیں شرم نہیں آ رہے. پاکستانیوں کی جانوں سے کھیلنا چاہتے ہیں اپنی غلیظ سیاست کے لیے. یہ ہیں ہماری ملک کی سیاسی اشرافیاں جن کو دیکھ کے شرم آتی ہے. آپ سے ناظرین انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے. اللہ پاک سب کا حامی و ناصر ہو. سب کے سننے کا بہت بہت شکریہ.